ने पतरस से कहा कि तलवार को म्यान में रख, जो प्याला बाप ने मुझे दिया है क्या मैं उसे ना पीऊं? पतरस तो हालात और वाकयात को अपने हाथ में करना चाहता था, जैसा कि वो तो लड़ाई और दफा करने पर तैयार था। ये बिल्कुल ऐसा ही था जैसा कि इस जमाना के लोगों की सोच है। लेकिन खुदावंद यीशु तो कोई और ऐसा बेयारो मददगार नहीं रखते, बल्कि खुदावंद यीशु के हाथ में तो आसमानी कुदरत का बख्शा गया अख्तियार था। खुदावंद यीशु तो सिर्फ एक आसमानी फरिश्ता को तलब करने के जरिया उन सब को गारत कर सकता था जो उसे पकड़ने को आए थे। इस बाबत अंजील मुकद्दस बयान करती है कि यीशु ने कहा कि अगर मैं चाहूं तो 12 तुमन फरिश्तों को तलब कर सकता हूं, यानी 72,000 आसमानी लश्कर। जबकि पुराने अहदनामे के एक वाकया में सिर्फ एक फरिश्ता ने 1,85,000 आदमियों की फौज को हलाक कर दिया। यहाँ सवाल ये नहीं कि खुदावंद यीशु क्या कर सकते थे, वो जो जमानों को वजूद में लाने की बात करते, वो सिर्फ एक लफ्ज कहते कि सब मौका पर हलाक हो जाते। लेकिन ख्याल कीजिए कि यीशु का अपने आप को बचाना हमारे लिए अजाब का सबब होता। आप जानते हैं कि यीशु हमारे खुदावंद को जब सलीब पर लटकाया गया तो लोगों ने खुदावंद यीशु पर तंज किए कि अपने आप को बचा, और सलीब पर से नीचे उतरा तो हम तुझ पर ईमान ले आएंगे। आप जरूर गौर कीजिए कि जिसने इब्तदा में इन दरख्तों को बनाया, क्या वो दरख्त की एक लकड़ी से नीचे नहीं उतर सकता था? यकीनन वो ऐसा कर सकता था, लेकिन जैसा कि पेशतर बयान किया गया है कि ऐसा करना हमारे लिए अबदी अजाब का बायस होता। वो तो इसलिए गरीब बना कि हम मालदार हो जाएं। उसने अपनी जिंदगी इस तौर से मौत के हवाले की कि हम जिंदा रहें। यहाँ इस वाक़े में मालूम होता है कि शागिर्द पतरस को बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि वो क्या कर रहा था। शागिर्द पतरस का अमल तो सलीब से बचने के लिए तमाम उम्मीदों को तर्क करना साबित हो रहा था, हालांकि सलीब ही अब्दी जिंदगी का दरवाजा साबित हुई है। पालूस कहते हैं कि हम मसीह मसलूब की मनादी करते हैं, बगैर मसलूबियत के बयान के हमारी मनादी बेफायदा है। हालांकि ये मुनादी बेईमानों के लिए बेवकूफ़ी है। सलीब का पैगाम तो उनके लिए जिंदगी है जो उसे अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं, जिसने हमारी खातिर सलीब पर अपनी जान दी, जो सलीब पर कहे गए अल्फाज तमाम हुआ को समझते हैं कि इस तरह उनकी पूरी कीमत अदा की गई है। ये उनकी जिंदगी है। खुदावंद यीशु तो सिर्फ इसीलिए इसी बड़े मकसद को पूरा करने इस दुनिया में आए कि सलीब पर अपनी जान दें। ये मकसद तो अजल से खुदा की सोचों में था। किसी ने क्या खूब कहा कि इब्तदा ही से यीशु हमारे खुदावंद ने सलीब के साए में जिंदगी बसर की। वो दुनिया की बुनियाद से खुदा का मख्तस करदा बर्रा है। हालांकि फी जमाना तारीख ऐसे लोगों से बरी पड़ी है जिन्होंने अपनी सी कोशिश की कि मसीही गीतों और पैगामात से यीशु के खून बहाए जाने का तज़किरा निकाल दें। वो कहते हैं कि ये सब इंसानी जात के लिए खुदा का कोई एहसान नहीं है, लेकिन सच्चाई रोजे अव्वल से अय्या है कि खुदावंद यीशु ने सलीब पर जो किया उसके वसीले से हमें निजात मिली है। लेकिन इसी तौर से तो पतरस की कार्रवाई हमें गैर दानिशमंदाना अमल मालूम होती है, लेकिन इस दौर में भी तो हमें खुशखबरी का दिल तोड़ने और उम्दा सच्चाई से मुंह मोड़ने वाले अकाबरीन नजर आते हैं। खुदावंद यीशु ने सलीब का सामना करते हुए यही कहा था, अब मेरी जान घबराती है, बस मैं क्या करूं? ऐ बाप मुझे इस घड़ी से बचा, लेकिन मैं इसी सबब से तो इस घड़ी को पहुंचा हूं। ऐ बाप अपने नाम को जलाल दे। पास आसमान से आवाज आई कि मैंने उसको जलाल दिया है और फिर भी दूंगा। और फिर खुदा बाप को सलीब पर जलाल मिला भी। सलीब पर हमें खुदावंद यीशु मसीह की कामिल मोहब्बत का जलाल नजर आता है कि ना तो माजी में इस तरह की कुर्बानी नजर आती है और ना ही इस तौर से इस तरह की मोहब्बत का इजहार देखा गया है। और फिर यही कुर्बानी तो आसमानी दरवाजा पर खड़ी है। लिहाजा इस पैगाम को हमें अपनी कलीसियाई जिंदगी में दोहराते रहना चाहिए। यही वजह है कि हम फतह याबी का तराना गाते हैं। यही सबब है कि हम सच्ची मुनादी करते हैं और यीशु अपने निजात दहिंदा के कब्र और मौत पर फतह पाने और मरकर जिंदा होने की गवाही देते फिरते हैं। हालांकि हम इस सलीबी मौत के हकदार थे। हम गुनाहों के बोझ तले दबे थे
کہ خدا باپ نے ہماری خاطر اپنے برا کو بھیجا کہ صلیب پر ہماری خاطر قربان ہو کر ہمیں اس دنیا میں فتح یابی سے ہمکنار کرے۔ خدا باپ ہمیں کیوں آسمان پر جانے دے گا؟ اس لیے نہیں کہ ہم بہت نیک اور لائق اور فائق ہیں اور ہمارے کام بڑے عمدہ ہیں، اس لیے نہیں کہ ہم نے 10 کام کا بڑا رٹا لگا کر ان پر اپنی کوشش سے عمل کیا ہے، بلکہ اس لیے بھی نہیں کہ ہم بڑے پاک باز اور مذہبی ہیں، نہیں، بلکہ اس کا سبب صرف اور صرف یہ ہے کہ یسوع نے میری خاطر اپنی جان دی ہے۔ جیسا کہ ہم گیت گاتے ہوئے اقرار کرتے ہیں کہ دل کے داغ کو دھوئے کون، لہو جو کہ کروس سے جاری، میرے قرض کو کھوئے کون، لہو جو کہ کروس سے جاری، وہ چشمہ ہے معمور، داغ دل کے کرتا دور۔ خدا یسوع ہماری التجا اور نجات دہندہ، یسوع ہی ہماری کامل یقین دہانی ہے، نہ تو ہماری کوئی وفاداری ہے نہ کوئی ایسا اجر، بلکہ یہ سب فضل تو ہمارے نجات دہندہ کے وسیلہ سے ہے جو قبر سے جی اٹھنے والا اور آسمانی لشکر کے ساتھ آنے والا ہمارا بادشاہ ہے۔ ہاللویہ۔ اب معلوم ہوا کہ خداوند یسوع کو پطرس شاگرد کی مخالفت کی چنداں ضرورت نہیں تھی، اور نہ ہی اس دور میں خدا کو اپنی نجات کے کام کی تکمیل کے لیے بھلا ہماری کیا ضرورت ہو سکتی ہے، بلکہ جو کچھ زندہ خدا نے انجام دیا وہ اس زمانہ اور آنے والے تمام زمانوں کے لیے کامل نمونہ ٹھہرا کہ تمام ہوا کہ صلیبی گونج ہر زمانہ کے لوگوں کی نجات کا باعث ہوگی۔ لہٰذا آج اس زندگی میں اور اس زندگی کے بعد آسمانی زندگی میں بھی ہم اس برہ کی تمجید بجا لائیں گے جو صلیب پر مصلوب ہوا، جسے کیلوں سے جڑا گیا، اور یہ سب ہمارے آسمانی مقاموں میں داخل ہونے کے لیے نہیں، بلکہ اس دنیا میں بھی ہماری زندگی میں پیدا ہونے والے بمور اور اٹھنے والے طوفان کا رخ موڑنے کے لیے کافی ہے۔ بائبل مقدس یسوع مسیح کو ایسے برہ کے طور پر پیش کرتی ہے جو قربان کیا گیا، جس نے نہ تو کوئی مزاحمت کی، نہ ہی جنگ و جدل سے اپنا دفاع کیا، اور نہ ہی طاقت کے ذریعے دنیا کا دل جیتنے یا انہیں بازو کے زور سے یا تلوار کے زور سے غلام بنانے کی کوشش کی۔ اسی لیے نہ کہ وہ حلیم، مہربان، نرم مزاج، مہربان اور مقرر کردہ برہ تھا۔ حالانکہ صلیبی برہ صرف ایک لفظ کے ذریعے صلیب پر جانے سے انکار کر سکتا تھا، صرف ایک لفظ کی بدولت جس نے تمام جہانوں کو بنایا اور عالم بھی پیدا کیے، وہ اپنے تمام دشمنوں کو ختم کر سکتا تھا، لیکن واحد راستہ جس کے ذریعے وہ ہمیں نجات دینے کو تھا وہ الہی منصوبہ کے مطابق صلیب پر اپنی جان دینا اور اپنے آپ کو۔ حالانکہ صلیبی برہ صرف ایک لفظ کے ذریعہ صلیب پر جانے سے انکار کر سکتا تھا، صرف ایک لفظ کی بدولت جس نے تمام جہانوں کو بنایا اور اس کلام کے سبب سے عالم بھی پیدا کیے، وہ اپنے تمام دشمنوں کو ختم کر سکتا تھا، نیست و نابود کر سکتا تھا، لیکن واحد راستہ جس کے ذریعے وہ ہمیں نجات دینے کو تھا وہ الہی منصوبہ کے مطابق صلیب پر اپنی جان دے اور اپنے آپ کو حلیم برہ کے طور پر قربانی کے لیے پیش کرے، اور یہی وہ منصوبہ تھا جس کو پورا کرنے کے لیے وہ برہ بنا، ورنہ نہ تو کوئی اس کی زندگی لے سکتا تھا اور نہ ہی یہودی مذہبی لیڈر اور نہ ہی رومی سپاہی، جبکہ برہ قدوس نے اپنا آپ خود سے ان کے حوالہ کر دیا۔ فی زمانہ دیکھا گیا ہے کہ جس طرح شاگرد پطرس نے خداوند یسوع مسیح کی مدد کرنے کی کوشش کی، کچھ لوگ تو صدیوں سے اپنی سی کوشش سے یسوع ہمارے خداوند کی صلیبی موت کا دفاع کرتے آئے ہیں، جبکہ خدا تعالیٰ کو نجات کے الہی منصوبہ کی انجام دہی میں سزا دینے والے کی مدد کی ضرورت نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ کامل نجات میں داخل ہونے کا اختیار صرف اسی آسمانی کو ہے، نہ کہ ہماری کسی شراکت داری کا صلہ۔ سچ تو یہی ہے کہ کسی طرح کی انسانی سخاوت، مذہبیت اور انسانی فلاح اور بھلائی یسوع کے نجات بخش فضل میں شخصی طور پر بھی شامل نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ وہ کامل نجات دہندہ ہے، اور جو کچھ اس نے ہمیں بخش دیا ہے وہ ہم سے واپس لینے کا تقاضا نہیں کرتا، اور نہ ہی الوہیت کی سچائی سے ہم کچھ کم یا مختصر کر سکتے ہیں، نہ ہی ہم اس سچائی میں اضافہ کرنے کے کسی زمانہ میں بھی اہل ٹھہرے ہوں، ناممکن، بلکہ سوچ سے بالا تر، جبکہ آپ نے دیکھا کہ شاگرد پطرس نے بھی ایسا کرنے سے وہ قطعی طور پر قاصر رہے ہیں، اور نہ ہی
वो हजूम जो खुदावंद यीशु को पकड़ने की गर्ज से बागे गतसेमनी में आए, खुदा के उस मंसूबा की राह में रुकावट बन सके, और ना ही आज का जदीद इंसान अपनी पूरी दानिशमंदी से इस मंसूबा की सच्चाई को बदल सकता है। इसलिए कि वो सच्चाई हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया का अबदी नूर है, एक ऐसा नूर जिसके सामने हर एक घुटना झुकेगा और हर एक जुबान इकरार करेगी कि हमारा खुदावंद यीशु ही निजात दहिंदा है, और इस इकरार के साथ दुआ के जरिए उसके कदमों में झुकना ही हमारी जानिब से कबूलियत के लिए मुनासिब अमल हो सकता है। बेशक आमीन, यीशु हमारा निजात दहिंदा है। मेरे अजीजों, मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि जिस तौर से सादगी से मुसन्नफ़ ने खुदावंद यीशु की ज़िंदगी की एक सच्चाई को, एक पहलू को उजागर करने की कोशिश की है, खुदावंद के फजल को पाकर जिस तौर से सादगी से तर्जमा किया गया है, बड़ी सादगी से पढ़ा गया है, जो लिखा उसे पढ़ा गया है, मैं गुजारिश करूँगा कि आप इस पैगाम को लिखे हुए और सुने हुए पैगाम को शेयर कीजिए ताकि बहुतों तक आप मसीह के जिंदा गवाह ठहरें। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।